a very warm welcome to the show. मैं हूं कामरान शाहिद। आप अपनी आरा से हमें आगाह कर सकते हैं हमारे ट्विटर अकाउंट फ्रंटलाइन कामरान पर। आज का दिन जो है पाकिस्तानी सियासत में अगेन लंदन जो है वो मौजूद सुखन रहा। एक तरफ चौधरी निसार साहब ने मीडिया से टॉक किया, उन्होंने बताया बड़ी डिटेल से, उन्होंने बताया कि जिस शख्स को पकड़ा गया मौज़म अली को, बेसिकली इसको पकड़ा किस तरह गया, और उस डिटेल के अंदर आपको मुख्तसर अगर मैं बता दूं तो ये बता रहे थे, फरमा रहे थे चौधरी निसार साहब कि मौज़म अली का नाम सबसे पहले BBC की उस डॉक्यूमेंट्री में आया जो आज से कोई लगभग 1-1.5 साल पहले मंजरियाम पर आई थी, और इसका नाम आया था एज अ फैसिलिटेटर के। इसने उन 2 लड़कों को जो कि बड़े गरीब फैमिली के लड़के हैं उनको भेजा था यहाँ पर लंदन में पढ़ने के लिए। उनकी बैंक स्टेटमेंट्स बनवानी, उनके पैसे उसमें डलवाने, उनकी ट्रांजैक्शन शो करनी, ये तमाम काम बकौल चौधरी निसार साहब के मौज़म अली साहब ने किया है। और उसके बाद उनको वहाँ भेजना, फिर लंदन में उनका ख्याल रखना और उनको कत्ल के लिए उकसाना और उसको मनसूबाबंदी करना, ये तमाम मुबैना चीज़ें जो हैं बकौल चौधरी निसार साहब मौज़म अली साहब ने की। इनकी एक प्रेस था, उस पर छापा मारा गया, CIA ने, FIA का नाम लिया इन्होंने, वो सील हुआ था 1 साल पहले जब ये नाम आया BBC में उनका। उसके बाद जो है वो इनका घर छापा मारा गया तो घर वालों ने कहा कि जी वो यहाँ पर नहीं है, और उसके बाद जो है इनको अजीज़ाबाद के इलाके से पकड़ा गया जहाँ वो 1.5-2 साल रुपोश रहे। अब पॉइंट ये है कि ये मौज़म अली साहब जो हैं ये किस पर बिजली गिराते हैं कि इनको किसने कहा, ये क्या ज़ाती रंजिश थी इमरान फारूक साहब से इनकी, या इनको किसी ने कहा, किसी और ने कहा कि आप इन लड़कों को फैसिलिटेट कर इमरान फारूक को मर्डर कराएं। ये असल सवाल रह गया और इसकी तफ्तीश जारी है। इसके साथ साथ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उन्होंने बहुत बड़ा आज इशू खड़ा कर दिया है। उन्होंने कहा ये प्रिंटिंग प्रेस जो है NA 246 का जो पेपर बन रहे हैं वो MQM के मुलाजमीन जो है उसको छाप रहे हैं और वो उनके अंडर है, इसलिए जो पेपर है बैलेट का वो बाहर से आए। इन तमाम मामलों पर बात करेंगे, लेकिन आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, स्पीकर कौमी असम्बली ने आज एक रूलिंग, एक बात की है और उन्होंने कहा है कि जो MQM की करारदाद है, जो कि 18 रुकन ने अरकान ने कहा है कि इनके इस्तीफे जो हैं वो अब एक्सेप्ट किए जाएं और ये ये मेंबर नहीं है पार्लियामेंट के PTI वाले, तो स्पीकर ने कहा इसके ऊपर वोटिंग कराई जाएगी। तो वोटिंग का मतलब ये है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी इज्जत का दारोमदार पूरी कौमी असम्बली के हाथ में है। अगर अक्सरती राय ये कह दे कि ये मेंबर नहीं कौमी असम्बली के, तो ये मेंबर नहीं रहेंगे। एक मुख्तसर वक्फे के बाद इन्हीं तमाम इशूज़ के ऊपर बात करते हैं हमारे गेस्ट के साथ। वेरी वार्म वेलकम बैक। फरीद अहमद प्लाजा साहब में सब मौजूद हैं, तलाल चौधरी साहब हैं, अली मोहम्मद खान साहब हैं और सेनेटर खुशबख्श शुजात साहिबा हैं। खुशबख्श शुजात साहिबा, मैंने बात शुरू की थी लंदन के मामले से ऑब्वियसली, क्योंकि आज चौधरी निसार साहब ने फिर मीडिया से टॉक की है और रेफरेंस वहाँ पे भी साफ़ी ये डिस्कस करते रहे। आपको मैं सुनाया था, न्यूयॉर्क टाइम्स में ये छपा है और मैं इस पर आपसे सवाल का जवाब लेना चाहता हूँ। न्यूयॉर्क टाइम्स ये कहता है कि ये जो सारा मामला चल रहा है, उनका कहना है कि शहर की सियासी हवाएं बड़ी हंगामा खेजी के साथ अल्ताफ़ हुसैन साहब के खिलाफ चलने लगी हैं, और वो ये भी कह रहे हैं कि अब MQM के अंदर लोग ये कह रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को अंदरूनी तौर पर भी चैलेंज का सामना है, उनकी मुंतज़िम अहलियत कमज़ोर होती जा रही है। आप बीइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर ऑफ MQM, आप समझते हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की इंतजामी सलाहियतों पर असर पड़ा है सारी इन्वेस्टिगेशन का जो इंग्लैंड में जारी है और पाकिस्तान में भी हो रहा है? देखिए, आपने चौधरी निसार साहब का पहले जिक्र किया है, तो मेरे ख्याल से उसमें मैं एक नुक्ते के ऊपर आपकी तवज्जो ज़रूर दिलाना चाहूँगी जी, और उसके बाद मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी। आप कल की अगर तमाम नशरियात को उठाकर देखें तो कल मुस्तकिल एक न्यूज़ चल रही थी और बार बार उस कड़ी को अल्ताफ़ हुसैन भाई के इंटरव्यू की कड़ी से मिलाया जा रहा था, और वो था बरतानवी सिफारतकारों का चौधरी निसार साहब से मुलाकात करना, और बार बार ये आ रहा था कि चौधरी निसार साहब ने उन्हें ये दे दिया है, फलानी चीज़ सबूत पेश कर दिया, अब ये हो रहा है, अब वो ये गुफ्तगू करने आए हैं। आज चौधरी निसार साहब ने बड़ी वजाहत के साथ ये फरमाया कि कल जो मेरी गुफ्तगू या उससे पहले जो मेरी मुलाकातें हैं उससे इस बात का कोई ताल्लुक नहीं था। अब कल कोई खबर चल रही थी, आज वो बिल्कुल डिनाइल पे चली गई। फिर बहुत अरसे से हम सुन रहे थे कि 2 लड़के हैं जो पकड़े गए हैं और तकरीबन 2-2.5 साल से मुस्तकिल ये कि वो नहीं हवाले किए जा रहे हैं और बरतानिया उनके पीछे है। आज चौधरी निसार साहब ने और इससे पहले भी कुछ 1-2 दिन पहले ये वजाहत कर दी कि वो तो बेचारे गरीब हैं और एक और शख्स उन्हें फैसिलिटेट कर रहा था। तो देखिए, खबरें तो बन रही हैं, खबरें आ भी रही हैं, खबरें डिनाइल पे भी जा रही हैं, ये मैंने भी सुना, आपने भी सुना। जी जी। ये जो आप बात कह रहे हैं कि कहीं ये छप गया कि अल्ताफ़ हुसैन भाई की गिरफ्त कमज़ोर हो गई है। देखिए, NA 246 का इलेक्शन होने जा रहा है और कामरान साहब, आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि अल्ताफ़ हुसैन भाई की गिरफ्त
कमजोर हुई है या मजीद मजबूत हो गई है। अच्छा, ये मैं सही। मफरूजों पे बात नहीं करूंगी, बिल्कुल सही। जब कोई नतीजा सामने आएगा वो हमारे आपके सामने आ जाएगा। ये आपने बड़ा वेल रिस्पॉन्डेड ऑब्वियसली कि इलेक्शन से बेहतरीन और क्या ये हो सकता है कि जब वोट जो है वो जब खुलेंगे उसके बॉक्स। लेकिन खुशबक साहबा उस पर पीटीआई ने एक और एतराज कर दिया, ज़िमनन सवाल कर दूं फिर आगे जाऊंगा। वो कह रहे हैं कि जो पेपर पब्लिश हो रहा है बैलेट पेपर्स का, वो जो लोग कर रहे हैं कराची के अंदर वो तमाम एमक्यूएम के वर्कर्स हैं और एमक्यूएम से पीटीआई को खैर की कोई उम्मीद नहीं इलेक्शन की रिगिंग को लेकर। तो आप ये एक्सेप्ट करेंगी कि अगर वो कराची से बाहर किसी और जगह के ऊपर जो है वो अगर प्रिंटिंग प्रेस लग जाए और रेंजर्स की निगरानी में बैलेट पेपर छप जाए, आपको एतराज तो नहीं होगा एमक्यूएम को? भाई मैं क्या कहूँ इस बात पे, हर बात पे तो तहरीक इंसाफ को एतराज है। यानी वो कहेंगे फिर कि वो जो पेपर बन के आया है वो जिस दरख्त से कटा था और जिस दरख्त को काट के और वो पेपर बनाया गया वो दरख्त जो है वो 90 पे उगा हुआ था। मैं आपसे क्या कहूँ, कहीं भी छपवा ले, कहीं भी हमने तो ये कहा फौज को बुला ले, हमने कहा सीसीटीवी फुटेज कैमरास लगवा दें, हमें किसी बात पर एतराज नहीं है। बस इलेक्शन होने दें खुदा के वास्ते, उस इलाके के इलेक्शन से ना फरार इख्तियार करें ना कोई ऐसा मामला करें। हम बहुत उसको ठंडा करके बड़े आराम से करना चाह रहे हैं, इलेक्शन होने दें। बिल्कुल ठीक। तो राजा साहब मैं देख रहा था लाहौर के अंदर आजकल जो है बड़ी रैली चल रही है इस्लामी जमीयत तलबा और जमात इस्लामी वालों की। इलेक्शन NA 246 में हो रहा है, लेकिन यहाँ पे भी अल्ताफ हुसैन साहब को लेकर बहुत ज़्यादा रैलीज निकलती हैं। वो जो गाड़ियाँ होती हैं वो पूरे शहर में फिरती हैं। फिर आप जलसे भी बवागे दोहल बड़े कर रहे हैं कराची के अंदर एमक्यूएम को लेकर। ये एक तो नजरियाती जंग है आपकी उनके साथ, दूसरा ये है कि और क्या वजूहत है इतना बहुत ज़्यादा मामला इंटेंस हुआ वैसे आपको और एमक्यूएम का लेकर भी, और आप ट्रस्ट कर रहे हैं, पीटीआई ट्रस्ट नहीं कर रही कि जो बैलेट पेपर छपे, आप ट्रस्ट करें कि इलेक्शन शफाफ होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने 246 का जो इलेक्शन है वो वहीं है, सिराजुल हक साहब ने वहाँ दौरा किया है, हमारी क़यादत वहाँ पे गई है। यहाँ तो हमने एक एहतजाज किया था कि जिस तरह हमारी मतलब वो तो एक पॉपुलर लीडर है ना पाकिस्तान के, तो आप एहतजाज करने का राइट रखते हैं उनके ऊपर, ठीक है। अच्छा अब ये ना कि ये जो कुछ हो रहा है हम ये समझते हैं कि ये इलेक्शन से राह फरार इख्तियार करना चाहती है एमक्यूएम। अच्छा, एमक्यूएम में मतलब ये है ना कि अगर कोई इलेक्शन लड़ना हो, एतराज तो नहीं किया, नहीं मतलब हमले किए हैं, रैलियों पे हमले किए हैं, पथराव किए हैं और उसके बाद वर्कर को मारा है। मतलब ये ना कि जिन्होंने इलेक्शन लड़ना हो वो ये काम तो नहीं करते, और अगर ये काम करना हो तो नजर आ रहा होता है कि जी आपको आप रैलियों पे हमला ना किया करें। चले अभी मेरी बात है, जी जब पाँव के नीचे से जमीन निकलती है ना, आपने जो सवाल किया न्यूयॉर्क टाइम्स के हवाले से, तो उसमें एक पहलू ये है, वैसे तो बेशुमार ही इंसान मारे गए और ये ज़रूरत एक वक्त में पड़ी एमक्यूएम को कि दीवारें भर दे कि जो कायद का गद्दार है वो मौत का हकदार है, यानी ताकि उनकी वो गिरफ्त जो है वो रहे मौत तक का। तो एक खौफ जो है वो पैदा हो गया इमरान फारूक के और दीगर रहे, तो ये खौफ जितना कमज़ोर होगा इतना ही एमक्यूएम का खौफ कमजोर है। आप पहले ये कह रहे हैं कि अवाम का तो अपनी जगह, मैं तो खुद एमक्यूएम की बात करता हूँ कि एमक्यूएम में बड़े लोग हैं कि जो इस सारी सूरत हाल से निकलना चाहते हैं। नहीं सर, एक बात बताइए साहब, इलेक्शन तो अपनी जगह पे, आप जब ये कहते हैं कि एमक्यूएम के खौफ से लोग निकले जाते हैं, तो पहले तो आप ये कह रहे हैं, आप इतने वसूख से कह रहे हैं कि एमक्यूएम एक दहशत फैलाने वाली जमात है। मैं नहीं कह रहा, अब देखे ना, ये तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह रही है। वो तो आपके मतलब भी कहा मिलिटेंट, कतल नहीं कहा, कोई एक लफ्ज भी हमारे बारे में नहीं है। साहिबा, इससे पहले मैं तलाल साहब और अली साहब के पास जाऊं, आपके पास आखिरी टेक है इस इशू के ऊपर। आप इनकी रैलियों पे जनाब हमले करवाते हैं, आप वॉल चॉकिंग करते हैं, कायद का जो गद्दार है, मौत का हकदार है, तो इतनी खौफ की फजा क्यों है बकौल राजा साहब कराची में एमक्यूएम की तरफ से? कामरान साहब, खौफ का जो जिक्र बार बार किया जाता है, कुछ बात समझ में नहीं आती। ये तो ऐसे ही है जैसे अंधेरे में आप रस्सी को सांप कहते रहें तो बस अगर वो छू जाएगी तो जहर चढ़ जाएगा। लेकिन ये जो बात कही गई है कि रैलियों पर हमले किए गए, देखिए जब गाली देते हुए आप किसी के घर में दाखिल होंगे, जब उस पर बुहतान करते हुए दाखिल होंगे, बुरा भला कहते हुए दाखिल होंगे, तो वो घर वाला भी आपको वेलकम नहीं करेगा। लेकिन हाँ, अगर उसको सलाम करते हुए दाखिल होंगे तो वो भी वेलकम करेगा। जिस तरह इमरान खान साहब ने आने से पहले
जिस तरह के जुमले अदा किए थे और जिस तरह पार्टी लेकर चल रही थी उन बातों को, उसके बाद वो इब्तिदाई रद्द अमल जरूर आया, लेकिन उसमें भी वर्कर्स नहीं थे, वहां के आसपास की आवाम थी, क्योंकि वो सब वहां बरसा बरस से रह रहे हैं। आप कह रहे हैं दहशत से वोट डालते, भाई 9 दफा इलेक्शन हुए, वहां जमात इस्लामी ही हमारे सामने खड़ी होती है, हमारे मोहतरम है, बड़े बड़े उनके जय्यद नाम है जो वहां से खड़े हुए थे, ऐसा नहीं है। और हमेशा मेरे सवाल आपसे पूछ रहा है, मेरे जहन में बहुत अरसे से आया हुआ था, ये अभी कुछ दिन पहले जब अल्ताफ हुसैन साहब ने अपने इंतजामी कारकुनों से बातचीत की, आप भी उसमें शामिल थी और भी थे, फैसल सब्जवारी साहब नहीं थे, तो अल्ताफ हुसैन साहब जिस तरह जो है वो डांट देते हैं या लोगों को निकाल देते हैं, एक मिनट में निकाल देते हैं, 1 मिनट में वापस ले आते हैं, आपको लगता है इससे जमात के ऊपर कोई, आपकी जमात के ऊपर कोई हल्का सा भी प्रेशर या खौफ नहीं होता? अल्ताफ हुसैन साहब का बड़ा ऑब्जेक्टिव सवाल पूछ रहा हूँ कामरान साहब इस पे। जी कामरान साहब, इस पे मेरे ख्याल से आपको एक अलहदा प्रोग्राम करना चाहिए कि अल्ताफ हुसैन भाई ने एक फादरली फिगर की हैसियत इख्तियार की हुई है अपनी पार्टी में, और वो आपके छोटे छोटे मसले में भी इस तरह बात करते हैं अपने कारकुनों से कि आप हैरान रह जाएंगे। लीडरों को तो पता भी नहीं चलता कारकुन किधर है, लेकिन इसी तरह वो डांटते भी हैं, प्यार भी करते हैं, और इसीलिए लोग उनसे वालिहाना मोहब्बत करते हैं। उनकी वालिहाना मोहब्बत पे ही लोगों को परेशानी हो जाती है कि भाई इस शख्स को इतना चाह। चले, आप कहती हैं आप प्रेशर में नहीं होते, चले हम ये बिल्कुल ठीक है, आप कह रही हो तो आपकी फेस वैल्यू में इस बात को लेना चाहिए। एक बाप से आप क्या प्रेशर लेंगे? अगर बाप आपको डांट भी रहा है और आपकी बेहतरी के लिए भी कोशा है, तो आप उसे, और वो आपसे कुछ नहीं मांग रहा, वो आपको दिए चले जा रहा है, आपसे कुछ नहीं मांग रहा, उस बाप से आप क्या नाराज होंगे? बिल्कुल ठीक है। अली मोहम्मद खान साहब, ये आपने जो कह दिया कि वहां पे जो प्रिंटिंग प्रेस लगा है वो भी MQM के अंडर है, तो ये बात तो सही है खुशबक साहबा की, कहां पे स्टॉप होगा? अब रेंजर्स भी आ गए आपकी हेल्प के लिए वहां पर इलेक्शन में कि न्यूट्रलिटी रहेगी। अब आपने बैलेट पेपर क्या प्रूफ क्या आपके पास कि जी वो MQM जो है वो छाप रही है, उनके बंदे छाप रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामरान साहब बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो इलेक्शन है ये बहुत क्रूशल हो गया है और ये इसने बड़ी इंपॉर्टेंस हासिल कर ली है, और ये एक दो नज़रियों की जंग की तरफ ये बात जा रही है कि एक वो लोग जो नए पाकिस्तान की या एक नए कराची की, एक हंसते बसते कराची की, उस कराची की जिसमें किसी पे जबर नहीं होता था, उसकी बात करते हैं, जिसमें खुशी थी, जिसमें लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ बाहर जा सकते थे, जिसमें मजदूर की भी जान महफूज थी और डिफेंस और क्लिफ्टन में रहने वाले की भी जान महफूज थी। कि कराची, कामरान साहब, पाकिस्तान का वाहिद शहर है जो मिनी पाकिस्तान है, और ख़ासकर मैं बात करूंगा पख्तूनों की। दुनिया में सबसे ज़्यादा पख्तून जो हैं पेशावर से भी ज़्यादा वहाँ पे रहते हैं, फिर बलोचियों का शहर है, फिर सिंधियों का शहर है, सब पख्तूनों का, महाजरों का, हमारी उर्दू स्पीकिंग का शहर है। तो हम एक तो ये नज़रिया ये है कि क्या हमने कराची को एक ऐसा मेट्रोपॉलिटन बनाना है जो न्यूयॉर्क का मुकाबला करे। ठीक, आप भाईजान, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ये प्रिंटिंग प्रेस छापेगा बैलेट पेपर, आप रिजल्ट मान लेंगे ना आपके हक में या खिलाफ आए जो मौजूदा प्रिंटिंग प्रेस है? मैं ये सवाल है सिर्फ मेरा। देखिए, हमने तो एक इमरान इस्माइल साहब और हमारी वहां की टीम ने एक रिजर्वेशन का इजहार किया है कि देखें, हत्तल इम्कान कोशिश होनी चाहिए कि जितना हो सके ठीक है इसको साफ शफाफ बनाया जाए, और मैं समझता हूं उसमें हमसे ज्यादा तगो दो तो MQM के हमारे भाइयों को करनी चाहिए। दूसरा मेरा आपसे सवाल से पहले ज्यादा करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। आपको पता है MQM की जो 19 अरकान की करारदाद है मंजूर होगी कौमी असेंबली में, और उसके अंदर जो है अब कौमी असेंबली के स्पीकर ने कहा है कि वोटिंग होगी आपके इस्तीफों को लेकर। इन अदर वर्ड्स, आपकी सारी जो रुकनीत है कौमी असेंबली की, वो कौमी असेंबली की अरकान जो है बशमूल MQM, PMLN, ANP, मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ, ये तय करेंगे। तो आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना इस बारे में कि अब वोटिंग होगी? आपके वोटिंग जारी कर दी है, इशू आज ऑर्डर। जी देखिए, आप मुझसे सवाल कर रहे हैं। जी आपसे ही जनाब सवाल ही। मैं ये अर्ज करूंगा कि जहां तक मुझे इल्म है अपने मेंबर्स का फैसला तो वहां के अवाम करते हैं, और फैसला तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आ भी चुका है और रूलिंग भी स्पीकर साहब की आ चुकी है। लेकिन अगर सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो ये समझती हैं कि तहरीक इंसाफ को असेंबली से बाहर निकाल के वो पाकिस्तान का निज़ाम बेहतर चला पाएंगी, तो वेलकम, मोस्ट वेलकम। नहीं, लेकिन आपसे वो पूछेंगे तो आप कहेंगे क्या कि आप मुस्ताफी हुए थे या नहीं? वो पूछ रहा हूं आपसे, ये इतना ही है सवाल सिर्फ। मैं समझता हूँ कानून के मुताबिक जाना चाहिए आगे। ये किसी की ज़ाहिरी ख्वाहिश या किसी की विम्स एंड विशेस पे नहीं हो सकता। जो कानून है उसको अमलदारी करनी चाहिए, जो स्पीकर की रूलिंग है या जो हाई कोर्ट का फैसला है, जो कानून है उस पर अमल करें। जी खुशबक साहिबा।
جی کامران صاحب دیکھیے کمال کی بات یہ ہے کہ اس وقت جب ووٹنگ کا اگر نام آتا ہے تو پھر تحریک انصاف نواز گروپ کی اور نواز لیگ کی مرہون منت نظر آتی ہے. یہ عجیب مقافات عمل ہیں اور ان کا جو طریقہ کار ہے کہ ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ یہ دھاندلی کی غلط قسم کی یہ پارلیمنٹ ہے، اس سے باہر ہو گئے، اس کے بعد اسی میں آ کر آرام سے بیٹھ گئے اور بالکل اجنبی ہیں، غیر قانونی ہیں. یہ بات ان کے الیکشن کمشنر نے کہی ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی، ان کے الیکشن کمشنر نے یہ بات کہی ہے جسٹس صاحب نے کہ یہ بالکل غیر قانونی ہے. 40 دن کے بعد یہ آ کے بیٹھے ہیں اور پھر یہ وہاں سے تنخواہیں بھی لے رہے ہیں اور لاجز بھی استعمال کر رہے ہیں. لیکن یہ مثال ہے جو بزرگ کہا کرتے تھے کہ یہ پارلیمنٹ کو برا بھلا بھی کہے، اس پہ حملہ بھی کریں، پھر اس میں آ کے بھی بیٹھ جائیں. کانا مجھے بھائی نہیں، سنے کانا مجھے بھائی نہیں، کانے بنا چین مجھے آئے نہیں. واہ جی واہ، کمال ہو گئی. تو طلال چودھری صاحب ویسے آپ کو اس لیے اپریشیٹ کرنے کو میرا دل چاہ رہا ہے کیونکہ آپ نے لاسٹ ویک ہی میرے پروگرام میں بتایا کہ اب ہوگا یہ کہ ایک ایک کر کے جو ممبرز ہوں گے نا وہ یا تو اپنا استعفیٰ واپس لیں گے یا جو ہے وہ شاید اسمبلی کے ممبر ہی نہ رہیں. تو وہ اسی کے ملتی جلتی جو ہے آج قومی اسمبلی کے اسپیکر کی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے. تو آپ کو تو سر سیاسی پیشن گوئیاں کرنی چاہیے. آپ کہاں یہ بیٹھ کے پارلیمنٹ کے اندر آپ تو بہت بڑا کام کر سکتے ہیں سیاسی پیشن گوئیوں کو. دوسری پیشن گوئی آپ کی ٹھیک ثابت ہوئی ہے. جی طلال صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کامران شاہد صاحب پی ٹی آئی والے بھائی ہمارے سمجھتے نہیں ہیں. ہم عمران خان صاحب کی امداد تو پہلے دن سے کرتے آئے ہیں. یہ جب کرکٹ کھیلا کرتے تھے میاں نواز شریف اس وقت ان کے لیے حاضر. یہ شوکت خانم بناتے تھے، ہم زمین دیتے تھے. یہ نمل یونیورسٹی بناتے تھے، ہم اس کے مدد کرتے تھے. یہ سیاست میں آئے تو ہم نے ان کی مدد کی. یہ سیاست میں مشرف کے ساتھ چلے گئے، ہم نے ہاتھ پکڑ کر جمہوری قوتوں کے ساتھ لے کے آئے. یہ انہوں نے پی ٹی آئی میں ایک آدھا مینڈیٹ لیا. ہم نے کہا ان کا حکومت کا شوق پورا کر دیں. ہم آرام سے گھر بیٹھ گئے. ہم نے ان کے بندے پورے کروانے کے بعد انہیں کے پی کے کی حکومت دی. اس کے بعد ان کے کئی فارورڈ بلاک بنے. ہم نے ان کو ہمیشہ سہارا دیا کہ یہ سیاست میں رہیں. اب یہ تنہائی کا شکار ہو گئے اور سیاسی طور پر الگ تھلگ ہو گئے اور امپائر کی انگلی کو دیکھتے دیکھتے تھک گئے. تو پھر کامران شاہ صاحب میاں نواز شریف نے اپنے دستے شفقت پھر ان کے ہاتھ پہ سر پہ رکھا اور ہم نے انہیں دوبارہ قومی دھارے میں شامل کیا ہے. ہم انہیں دوبارہ بچا لیں گے. میں قوم کے سامنے کہتا ہوں میاں نواز شریف کا اعادہ ہے کہ ہم پی ٹی آئی کو بچائیں گے اور پارلیمنٹ کے اندر رکھیں گے کیونکہ ہم چاہتے ہیں یہ کردار ادا کریں. طلال صاحب یہ جو ووٹنگ ہوگی میری سن لیجئے، یہ آپ کے جو جذبات ہیں پی ٹی آئی کے لیے یہ تو کمال ہے. مطلب یہ تو کوئی سوچ ہی نہیں سکتا کہ پی ایم ایل این جو ہے اس طرح کی جذبات. کامران صاحب جی کامران صاحب یہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو پارلیمنٹ میں باندھ کے رکھنا چاہتے ہیں. اچھا یہ بڑا زبردست پوائنٹ آ گیا. میں اسی کی طرف آ رہا تھا، آپ نے میرے منہ کی بات چھین لی کہ یہ جذبات جو ہیں ان کے اندر میننگ کیا ہے. لیکن جب یہ قومی اسمبلی ووٹنگ ہوگی ایم کیو ایم کا تو مجھے پتا ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ دے گی. طلال چودھری صاحب آپ کی پارٹی جو ہے استعفوں کے معاملے میں اب جو ووٹنگ ہونے جا رہی ہے کہ یہ استعفے ایکسیپٹڈ ہیں یا ایکسیپٹڈ نہیں ہیں، آپ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ کریں گے پوری پی ایم ایل این بحیثیت جماعت؟ کامران شاہد صاحب ہمارا جماعت کا آج کے دن تک یہ اصولی موقف ہے کہ یہ بے شک جتنی مرضی وہ کوتاہیاں کریں، یہ نابالغ ہیں، یہ چھوٹے ہیں، یہ نئی جماعت ہیں، یہ غلطیاں کریں، ہم نے انہیں قومی دھارے میں رکھنا ہے. ہم نے پاکستان میں ضرب عضب کو کامیاب کرنے کے لیے، ہم نے پاکستان میں امن کے لیے، ہم نے پاکستان میں آپ ایک حق میں ووٹ دیں گے سر، یہ بتا دیں صرف دلال بھائی. یہ میں اسی پہ آ رہا ہوں نا، اسی پہ آ جائیں ڈائریکٹ جلدی سے. دیکھیں نا مجھے موقع دیکھیں نا، یہ پاکستان کے لیے اس کی انویسٹمنٹ، اس کے اندھیرے دور کرنے کے لیے ہم انہیں کریڈٹ میں ساتھ شامل رکھنا چاہتے ہیں. تو آپ ان کے حق میں ووٹ دیں گے نا؟ کریں. اور علی محمد میرا بھائی ہے، مراد سعید، علی محمد شہریار جیسے، ہم انہیں نہیں جانے دیں گے، کہیں نہیں جاتے، یہ فکر نہ کریں، یہ پارلیمنٹ میں رہیں گے. لے جی علی محمد خان صاحب، کیا زمانے کی وہ آ گئی ہے آئرنی آف فیٹ ہے کہ اب اس وقت پی ایم ایل این کے ووٹوں سے آپ جو ہے آپ کی پارٹی کی جو ہے وہ سند قائم ہوگی رکنیت کی. یہ تو بڑا سیاسی سیٹ بیک ہے آپ کے لیے علی صاحب، بہت سے لوگ سوچ رہے ہوں گے. میں ذرا اس پہ اگر آپ کی اجازت ہو، کیونکہ سارے مل کے بات کر رہے ہیں. دیکھیں جس طرح دھرنے کے دنوں میں ہوا تھا کہ پارلیمنٹ ساری ایک ہو کے اپنے مفادات کو بچانے کے لیے سارے میاں صاحب کے گرد اکٹھے ہو گئے تھے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پارلیمنٹ میں رہنے کے لیے کسی کی بھیک کی ضرورت نہیں ہے. ہم
70-80 लाख लोगों के वोट लेके आए थे और वही हमारे असल वारिस हैं हमारे वोटों के, और ये 1 करोड़ से ज़्यादा होते अगर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत धांधली से ना बनी होती। अगर ये समझते हैं कि इस तरह की एक नई तारीख रकम करना चाहते हैं तो वो तो 100 बिस्मिल्लाह। उसका फ़ायदा ये हो जाएगा कि 2015 को जो हमने इलेक्शन का साल करार दिया है वो काम इंशाल्लाह तेज़ हो जाएगा। तो मैं तो इनको वेलकम करता हूँ, आप ज़रा तेज़ी से इस पर वोटिंग कीजिए। और मैं ये समझता हूँ कि इज़्ज़तें और ज़िल्लतें अल्लाह पाक के हाथ में हैं। लेकिन इन सबसे मेरा ये सवाल है, मैडम भी बैठी हैं, MQM को रिप्रेजेंट कर रही हैं, इमरान खान अभी तक मुल्क के वज़ीर आज़म नहीं बने, अभी तक इमरान खान साहब ने कभी लाहौर की हुकूमत नहीं संभाली और ना ही कराची की। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान का बच्चा ये सवाल ज़रूर हक बजानिब है इसमें पूछने में कि 1980 से मियाँ साहब की हुकूमत है और ज़रदारी साहब की हुकूमतें 1971 से हैं जमात की उनकी, कि कराची में ये बोरी बंद लाशें, ये लोगों का मरना, ये लोगों का गिरना, ये कत्ल व गारत गरी, ये इंसानियत सोजी, ये लाहौर में जो होता है, ये जो पाकिस्तान का बच्चा मकरूज है, जो बिजली 1-2 घंटे मुसलसल आपको बिजली नहीं मिलती कि एक वर्कशॉप में कोई मजदूर अपना कोई बंदा अपना काम कर सके, ये जो पाकिस्तान में मेरिट की धज्जियां उड़ाई गई, ये जो थाने बिकते, ये जो इज्जतें नीलाम होती हैं, क्या ये सब इमरान खान ने कराया है? हमने तो अभी एक दिन भी हुकूमत नहीं की। जरा पहले अपना एहतसाब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आज अगर अपना एहतसाब खुद नहीं करेंगे तो एक हस्ती है जो आपका एहतसाब करेगी, उस दिन से जरूर डरिएगा। और असेंबली का डरावा हमें ना दें। असेंबली हमारे लिए सिर्फ एक कदम है उस मकसद को हासिल करने के लिए जो जिन्ना साहब का था कि जिन्ना का पाकिस्तान। चलो ठीक है, अगर जिन्ना का पाकिस्तान असेंबली में बैठ के हासिल हो सकता है तो बैठ के हासिल करेंगे, और अगर असेंबली से बाहर बैठ के हासिल होता है तो बाहर बैठ के हासिल। राजा साहब, ताने तो बड़े मिलते हैं पीटीआई को, आप लोगों की, वैसे भी केपी की गवर्नमेंट जो है वो आपके साथ मिलकर बना दी उन्होंने, PMLN कहती है। लेकिन अब ये चल रहा है पता कि 246 में आप अपने दोस्तों के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करने जा रहे, आपने पीटीआई से मुतालबा कर दिया अपना उम्मीदवार निकाल दें 246 से, ये बात सही है? देखिए ना, मतलब इंतखाब में हिस्सा लेना तो हर एक का हक है, उनका भी हक है, हमारा भी हक है। ठीक है। फिर उसके बाद जमातों के दरमियान आपस में सीट एडजस्टमेंट भी होती है, ये भी एक हकीकत है। यही एक आखिरी इलेक्शन से कह रहे हैं कि निकाल दें। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, ये आखिरी इलेक्शन नहीं है, आगे बल्दियाती इलेक्शन भी हैं, कौमी भी हैं, मिल के भी लड़ सकते हैं। हमने कहा है कि मेरिट पे बात कर लें, आपकी कोई ग्रुप के लोग हमारे मिल के बैठ जाएं और ये देख लें कि इस हल्के के अंदर कितने सालों से जमात इस्लामी इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। यहाँ से हमारे प्रोफेसर गफूर साहब बने, यहाँ से मुजफ्फर हाशमी साहब बने, यहाँ के जो टाउन 2 इसमें आते हैं उनमें डॉक्टर परवेज़ महमूद बने, वहाँ पे फारूक नेमतुल्लाह टाउन नाज़म है। और हमने यहाँ के जो बल्दियाती कौंसलर्स हल्के हैं, यानी उनको नाजमीन के हल्के, वो जीते। यहाँ बड़ी तादाद में हमारा वर्कर है, हमारा वोटर है, हमारे पोलिंग एजेंट है, पोलिंग हम ये कहते हैं कि भाई आप बैठ जाए और इस पे आप लोगों को फर्क तो नहीं पड़ेगा। कामरान साहब एक लाइन कहनी है कामरान साहब। जी कामरान साहब, मेरा सियासी तजिया और जो हमारी रिपोर्ट्स हैं, अभी तक मैं प्रोफेसर साहब की बात को समझता हूं कि ठीक है, इस वक्त तक जो नंबर 2 पे पोजीशन पे है, जो इस वक्त मुकाबले की दौड़ में कुछ आगे है, वो 2 नंबर पे जमात इस्लामी है, पीटीआई काफी पीछे है। मेरा ख्याल है ये यार तलाल साहब 30,000 वोट लिया लास्ट इलेक्शन में उन्होंने, भाईजान क्या हो गया? हमारे भाईजान वो दोपहर में उन्होंने बाईकाट कर दिया था। जमात इस्लामी इस वक्त 2 नंबर पर चल रही है, पीटीआई काफी मेहरबानी करके दूसरा नंबर कहें, 2 नंबर ही कहते जा रहे हैं। अच्छा ठीक है, दूसरा नंबर ठीक है। ये तलाल साहब प्री पोल रिगिंग में ना आ जाए आपकी ये बात, प्री पोल रिगिंग में आपको को फर्क तो नहीं पड़ता? तो सियासी तजिया मेरा भाई, पीटीआई और जमात इस्लामी अलग-अलग इलेक्शन लड़े आपके खिलाफ, वोट डिवाइड हो या एक लड़े, आपकी पोजीशन आपको लगता है स्ट्रांग है या फर्क पड़ेगा? हाँ, नहीं, वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह पोजीशन स्ट्रांग है, लेकिन जो बात तलाल साहब कह रहे हैं मैं उसकी हिमायत करूंगी। और मैं, मेरे मोहतरम ये जमात इस्लामी के जो बुजुर्ग यहाँ मौजूद हैं, मैं ये समझती हूँ कि जमात इस्लामी का वहाँ अपना एक वोट बैंक है और यकीनन उनका नंबर 2 पर ही आता है, और उस पीटीआई बहुत पीछे है। देखिए, कहीं अचानक आकर आप बैठ जाएं, आकर वहाँ अगर नहारी खाने लगें, अगर आप शीशे के ग्लास में पानी पीने लगें और उनके साथ छालियाँ चबाते हुए घूमने लगें, तो इससे कहीं आप उन्हें ओन नहीं कर रहे हैं। आप, ऐसा लग रहा है किसी और के घर में दाखिल होकर
اور کہہ رہے ہیں کہ بھئی میں کس کمرے میں بیٹھ جاؤں اور کہاں میں کھانا کھا لوں. لیکن ہاں جماعت اسلامی کا ووٹ نمبر 2 پر آ رہا ہے وہاں, یہ ہم بھی کہہ رہے ہیں, ہم نے بھی پہلے یہ بات کہی ہے, اور یہ چاہے مل کر کریں یا الگ ہو کر کریں, بہرحال اس سے ایم کیو ایم کے ووٹ بینک پہ اثر نہیں پڑ رہا ہے. یہ میں واضح میں ضرور کامران میں ایک بات کروں. کامران ایک منٹ. جی کامران شاہد صاحب, جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں میڈم کو کہ دیکھیں زمین اللہ کی ہے اور اقتدار اعلیٰ جو ہے وہ امانت ہے عوام کے پاس اللہ کی. یہ کب سے آپ نے لوگوں کو غلام بنانا شروع کر دیا ہے کہ سب لوگ آپ نے لکھ لیا کہ سب ہمارے ساتھ ہیں؟ او بھئی ہم سب کا گھر ہے, یہ عمران اسماعیل کا اتنا ہی گھر ہے جتنا آپ لوگوں کا ہے. عمران اسماعیل اسی کراچی کا پلا بڑا بیٹا ہے کراچی کا. کامران صاحب مجھے جی دے دیجئے. میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیں یہ مت کریں, یہ جو ہے نا یہ نو فلائی زونز والی سیاست, نو گو ایریز والی سیاست. کراچی پاکستان کے ہر بچے کا ہے اور ہر آدمی کو حق ہے وہاں پہ جانے کا, اور وقت ثابت کر دے گا. دیکھیں ہم نے ایک کام کیا نا, ہم نے وقت کے فرعون کو گھر میں جا کے چیلنج کیا. وقت کے فرعون کو چیلنج کیا آپ نے, وقت کے فرعون آپ مجھے جواب. جی میں آپ کا جواب پورا لوں گا. پھر وقت ہوا ایک بریک کا, اور جب واپس آئیں گے تو آپ کو بتاؤں گا گورنر پنجاب کے لیے بھی ایک نیا نام سامنے آ گیا, اور ہمارے اپنے اخبار کی نیوز جو ہے اس کے اندر ایک خاتون, اہم خاتون کا نام سامنے آیا. آپ سے شیئر کرتے ہیں گورنر پنجاب کے حوالے سے, بڑا اہم ترین صوبہ اب تک بغیر گورنری کے. طلال چوہدری صاحب سے پوچھتے ہیں کہ نام صحیح ہے غلط ہے. بریک کے بعد. ویری وارم ویلکم بیک. طلال چوہدری صاحب کوئکلی ذرا بتا دیجیے, یہ ہمارے اخبار میں خبر چھپی ہوئی ہے کہ معروف رائٹر و سوائی شخصیت تہمیہ درانی صاحبہ کو پنجاب کا گورنر لگایا جا رہا ہے, یہ بات صحیح ہے کہ اس بارے میں فائنل کچھ نہیں ہوا؟ جی مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے جی کہ کون گورنر لگ رہا ہے, میرے علم میں نہیں ہے جی. اچھا آپ کے علم میں نہیں. خوشبو صاحبہ آپ جواب دینا چاہ رہی تھیں, الیکشن کمپین چل رہی ہے اس پروگرام میں بھی, آبویسلی جماعت اسلامی کا اپنا موقف ہے, 246 پہ پی ٹی آئی کا اپنا اور آپ کا اپنا ہے. بالکل ٹھیک. لیکن میرے بھائی نے بھی کہا کہ جی کسی بھی جگہ کسی بھی زمین پہ کوئی جا سکتا ہے, بالکل بجا ہے. اصل میں بات یہ ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے غرور نے ان کو پسپائی اختیار کرنے پر مجبور کیا, ان کی پوری تحریک کو پسپا کر دیا. اور اگر آپ یاد کریں 13 اگست کو نواز شریف صاحب نے کہا تھا, وعدہ کیا تھا کہ میں جوڈیشل کمیشن بنا دوں گا, اور خورشید شاہ کی سرکردگی میں پوری پارلیمنٹ گارنٹیئر بن رہی تھی. اگر 7 ماہ پہلے یہ وہ بات مان لیتے تو نہ پارلیمنٹ کی بے توقیری ہوتی, نہ ہی آئی ڈی بی پیز کی بددعائیں ملتی, نہ ہی ضرب عذب سے سب کی توجہ ہٹتی, نہ ہی یہ اخلاقیات کے جنازے اٹھتے, نہ ہی اس قسم کی ہوتی بات, اور پورے عرصے تک لوگ جس عذاب کا شکار ہے وہ کچھ نہ ہوتا. یہ جلیبی کی طرح آپ ایک ہی طرف سے گھوم کے پھر آ کے جوڈیشل کمیشن پہ بیٹھ گئے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر 45 دن میں اس کا فیصلہ ہونا ہے تو 45 دن انتظار کر لیتے, 45 دن کے بعد آ کر بیٹھ جاتے. لیکن یہ جو ان کے یو ٹرنز ہیں انہوں نے بہرحال ان کے لوگوں کو بھی جواب دہ کر دیا ہے. مجھے بھی اس بات کا احساس ہے کہ آف کورس یہ لوگ جواب دہ ہو گئے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں جب چاہیں آ جائیں اور جب چاہیں چلے جائیں, یہ ان کا حق نہیں ہے, اور اب انہیں جواب دہ ہونا پڑے گا. اور میں نے آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ سوال ان کا پیچھا کرے گا ہمیشہ کہ استعفے دیے تھے یا نہیں دیے تھے. بالکل ٹھیک ہے. طلال چوہدری صاحب, آج شہباز شریف صاحب گئے وفد لے کر سعودی عربیہ میں. ایک تو بہت سے لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ وزیر خارجہ کا کام ہے, وہ کس کیپیسٹی میں وہاں پہ گئے ہیں؟ ایسا صرف سی ایم پنجاب گئے یا وزارت خارجہ کے فرائض انجام دے رہے ہیں؟ کس لیے گئے, کیا پیغام لے کے گئے, آپ کو اس بارے میں کچھ پتا ہے؟ اور یہ جو قومی اسمبلی کی قرارداد ہے اس سے بڑھ کر کوئی کمٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے سعودی عرب کے ساتھ؟ کامران شاہد صاحب, آپ ہی کے پروگرام میں یہ بات پہلے بھی ڈسکس ہوئی یمن کی, اس دن بھی بہت سارے آپ کے اور بہت سارے دوسری جماعتوں کے تحفظات تھے, اور میں نے آپ کو اس دن بھی کہا تھا کہ انتظار کریں, یہ پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے گی اس پہ عمل درآمد کیا جائے گا. یہ گائیڈ لائن ہے جو پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے, اور اسی کے درمیان میں رہتے ہوئے پاکستان کی فورن پالیسی جو ہے وہ چلے گی اس یمن کے ایشو پر. اس کو چیزوں کو گڑبڑ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے ہمیشہ. یمن اور سعودی عرب, یہ پارلیمنٹ میں بڑا کلیئر کہا ہے کہ سعودی عرب کے ڈیفنس پہ ہم بالکل ہر قیمت پر کریں گے, اور ہر صورت اس پہ جو بھی اس پہ ہمیں کوئی اقدام اٹھانا پڑے. طلال صاحب, یہ بھی ہو سکتا ہے سعودی عرب کے ڈیفنس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابھی شہباز شریف وہاں گئے ہیں اور نواز شریف صاحب جو ہیں
وہ کابینہ سے اپروول لے کر دستے جو ہیں وہ سعودی عرب کے بارڈر میں بھیج دیں، جو یمن سعودی عرب کا بارڈر ہے، اور وہ سعودی عرب کے اندر رہ کے جو ہے قرارداد اپنی جگہ پر ہے اور آپ فوج دستے بھیج دیں سعودی عرب کے بارڈر پہ، یہ ممکن ہے؟ نہیں دیکھیں پہلے بھی ایسے باتیں کی جاتی رہی، یہ ابھی تک سعودیہ کی وہ جو سوورینٹی ہے اس کو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، ہم ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ آج یہ ہائی پاورڈ ہمارا وفد گیا ہے اور یہ پہلے وزیر دفاع بھی گئے تھے، اور اس میں یہ ایک دوسرے سے ڈسکشن جاری ہے، اور ہم اس کا صرف حصہ کسی جنگ کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہم تو اس کا حصہ، آپ نے دیکھا ایرانی فورن منسٹر آئے، ٹرکش پرائم منسٹر، اور پاکستان کے پرائم منسٹر نے جو انیشیٹ کی یہ بات امن کے لیے، وہ اس پر یہ پوری یہ بات چل رہی ہے۔ ہم امن کروانے کے لیے یہ کوششیں کر رہے ہیں، اور اس کے لیے ہمارا ہر فریق سے رابطہ کرنا ہے، اور یہ بھی اسی کڑی ہے۔ یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا جی رائے صاحب۔ دیکھیں اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ سعودی عرب کے وزیر جو یہاں پہ آئے ہوئے ہیں انہوں نے صاف کہا ہے کہ ہم نے نہ طیارے مانگے یا نہ فوج مانگی ہے۔ سوالات بہت زیادہ ایسے اٹھا دیے گئے کہ جو سوالات نہیں تھے، اصل بات یہ تھی کہ جو وہاں پہ ایک صورتحال پیدا ہوئی ہے اس صورتحال کی ہم ایک تائید کریں۔ ایک اصول کی بات ہے، جس اصول کو ہم نے یہاں پیدا کیا اور یہاں اس کے لیے ضرب عصب ہو رہی ہے کہ کسی کو بھی بندوق کے زور پر کسی بھی حکومت کو ختم کرنے، دارالحکومتوں پہ قبضے کرنے، وہاں پہ اپنی حکومت قائم کرنے کا ایسا تو کوئی خطرہ سعودی عرب کو نہیں ہے پرائے صاحب۔ نہیں، میں تو وہاں کی بات کر رہا ہوں نا، یمن کی۔ تو یمن کا ہم سے کیا تعلق؟ یمن کا دیکھیں، یمن میں ہم کیوں بھیجے فوج؟ فوج بھیجنے کی بات ہی نہیں ہے، بات تو موقف کی ہے۔ کشمیر سے کسی کا کیا تعلق ہے؟ جب ہم کہتے ہیں کہ کشمیر پہ ہمارے موقف کی حمایت کریں تو وہ کرتے ہیں، لوگ، دنیا کرتی ہے، اسی لیے یہ موقف کی پہلے تو بات ہے۔ اور موقف یہ ہے کہ وہاں پر ایک حکومت قائم کی گئی 2011 میں، یہ قائم کروانے والوں میں حوثی قبائل بھی شامل تھے، علی عبداللہ صالح بھی شامل تھے، سعودی عرب بھی شامل تھا، اور وہ بھی شامل تھے گلف کونسل بھی اور اقوام متحدہ بھی۔ اب اس حکومت کے ساتھ ایک دستور بن رہا ہے، اسمبلی انتخابات ہونے والے تھے کہ تلوار بندوق اٹھا لی گئی اور بندوق اٹھا کے ایک فیصلے مسلط کیے گئے، حتیٰ کہ دارالحکومت پہ قبضہ ہو گیا۔ تو جنہوں نے یہ معاہدہ کروایا ہے، کوئی ان کا بھی کردار ہے یا وہ یہ دیکھے کہ جی بس اب ٹھیک ہے آپ یہ آپس میں لڑتے رہے؟ علی محمد خان صاحب، میں ایک صرف اور بات ہے، مطلب یہ ہے نا کہ جی ان چیزوں کا نہ شیعہ سنی سے تعلق ہے، نہ ان چیزوں کا عرب عجم سے تعلق ہے، نہ سعودی عرب اور ایران سے تعلق ہے۔ اس کو اس تناظر کے اندر نہ رکھا جائے۔ عرض حرمین شریفین کا تقدس، احترام اور تحفظ ہے، یہ امت کی مجموعی ذمہ داری ہے، اور پاکستان سب سے بڑھ کر اس ذمہ داری کو ادا علی صاحب، شہباز شریف صاحب کا وفد گیا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ کمٹمنٹ اگر کوئی کر لیں تو آپ بھی ایکسیپٹ کریں گے بینگ اے پارلیمنٹیرین، اگر پرائم منسٹر کرتے ہیں فوج بھیجنے کی پارلیمنٹ قرارداد سے ہٹ کے؟ دیکھیں، اگر وہ کوئی سٹیپ ایسا لیتے ہیں جس میں جو پارلیمنٹ کی ہماری جو جوائنٹ ریزولوشن آئی تھی اس کی روح کے منافی ہوگی، پھر تو ہم سپورٹ نہیں کریں گے۔ لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے یمن میں جو ہو رہا ہے، دیکھیں یہ اب یہ کھلی حقیقت ہے کہ دونوں ملکوں کی پراکسی وار چل رہی ہے۔ ایران بھی سپورٹ کر رہا ہے، کچھ ان کے لوگ آ کے ادھر ٹریننگ وغیرہ بھی کر رہے ہیں، دے رہے ہیں، اور وہی صورتحال دوسری طرف ہے۔ دیکھیں اس صورتحال یہ ہے کہ یمن میں ایک طرح سے سول وار ہے، اور اس پہ انٹرنیشنل بارڈرز کراس ہو کے باہر سے جہاز آ کے پاؤنڈنگ کر رہے ہیں۔ اب اس ایشو میں اگر ہم انوالو ہوں گے، یہ بڑا اس کے ڈائنامکس بہت زیادہ ہو جائیں گی۔ یہ پاکستان کے لیے ان دا لانگ رن اس کے نقصانات بہت زیادہ ہو سکتے ہیں۔ ہاں، اگر تھریٹ ہوتا ہے سعودی عربیہ کو تھریٹ ہوتا ہے، اور خادم ہمارے جو حرم شریف ہیں، دونوں حرمین شریفین جو ہیں، اگر ان کو تھریٹ ہوتا ہے پھر تو ہم سب کی مذہبی ذمہ داری ہے، پھر تو کوئی مطلب ہے کہ if you are Muslims and we have to defend it۔ لیکن اس وقت ایسی کوئی صورتحال اس وقت نظر نہیں آ رہی۔ چلتے تو یہ بتا دیجیے، سوال رہ گیا کہ این 246 کے اندر جو ہے وہ جماعت اسلامی نے آپ لوگوں کو اپنا امیدوار دستبردار کرا ہے، تو کوئی فیصلہ کیا آپ کی پارٹی نے اس سلسلے میں دستبرداری کا؟ دیکھیں دونوں حلیف جماعتیں ہیں،
اور خاص کر میں سراج الحق صاحب کے کردار کو ضرور سراہوں جس طرح سے یہ اس جو دھرنے کے دوران اور اس کے بعد جو جوڈیشل کمیشن کے ایشو پہ ان کا اور کچھ دوسرے سیاستدانوں کا جیسے رحمان ملک صاحب تھے یا قیرہ صاحب کا کردار تھا. میں سمجھتا ہوں کہ بہت فلیکسیبل ہیں سراج الحق صاحب, اور میں سمجھتا ہوں دونوں جماعتوں کے جو مشترکہ مفاد میں ایک بات ہوگی وہ انشاءاللہ ہوگی, کیونکہ جو جس طرح KPK میں یہ صرف حکومت کے لیے ہم اکٹھے نہیں ہوئے, حکومت کے لیے ہم کسی کے ساتھ بھی اکٹھے ہو سکتے تھے. ہم نے تو اپنی حکومت میں وزیروں کو جو ہے حلیفوں کو باہر نکالا ہے کرپشن پہ یا دوسرے الزامات پہ, لیکن ان کی ہماری سوچ یہ ہے کہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو قدر مشترک ہے. طلال صاحب آپ کو کوئی پرابلم ہے اس وقت جو کل سے ایویڈنس پیش ہو رہا ہے جوڈیشل کمیشن کے آگے, اس میں آپ کو لگتا ہے کہ بڑے بڑے پنڈورا باکس کھل جائیں گے کے؟ کامران صاحب کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ تمام چیزیں یہ بالکل یہ سب لوگ اپنی تسلی کر لیں, سب لوگ اپنا کتھارسس کر لیں. یہ کوئی کمیشن میں کوئی نئی چیز سامنے نہیں آئے گی. کچھ چیزیں جو بالکل پہلے ہی تصحیح ہونے والی ہے اس کے لیے کمیٹی پارلیمنٹ میں ریفارمز پہ کام کر رہی ہے. آخر کار اس کمیٹی میں تمام جماعتوں کو آنا پڑے گا اور ان ریفارم سے یہ الیکشن ٹھیک ہوگا. اس کمیشن سے انشاءاللہ کوئی نیا نتیجہ نہیں نکلے گا. یہ صرف ایک ہم نے تسلی دی ہے, ایک بہانہ بنایا ہے کہ PTI کسی طرح واپس آ جائے. یہ ایک بہانہ ہے اور اس میں کچھ بھی نہیں. یہ تو بڑا پھر آپ فیس سیونگ دے رہے ہیں, ایک بات کروں آپ مفاہمت دہل کہہ رہے ہیں کہ آپ فیس سیونگ دے رہے ہیں PTI کو, اور یہ جوڈیشل کمیشن ویسے ایک ڈھگوسلہ ہے. میں نے آپ کو کہا ہے کہ ہم ہمیشہ ان کی مدد کرتے رہے ہیں. وہ شوکت خانم سے لے کے KPK کی حکومت سے لے کے بنی گالا محل کی سڑک تک ہم نے بنا کے دی ہے. ہم ہمیشہ ان کی مدد کرتے ہیں, اب بھی مدد کر رہے ہیں کہ یہ اکیلے نہ رہ جائیں. جی علی محمد خان صاحب. کامران صاحب ایک بات تو پوچھ کے بتائیں یہ طلال بھائی سے, ان کو مستقبل کا حال کیسے معلوم ہو جاتا ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ تو ہم آپ کو پارلیمنٹ میں لانے کے لیے آپ کے لیے رستہ ہموار کیا, تو لگتا رہا آپ دونوں کی آپس میں کامران صاحب انہیں کہے میں حقیقی دنیا میں رہتا ہوں, امپائر کی انگلی پہ نہیں چلتا. ٹھیک ہے جی, بریک لیں گے اور واپس آئیں گے تو خوشبخت صاحبہ کا اور پرائز صاحب کا ویو لیں گے کہ طلال صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کو فیسیلیٹیٹ کیا. یہ تو بالکل اس طرح ہو گیا کہ انڈر ہینڈ ڈیل ہو گئی ہے PMLN اور PTI کی, ان کی واپسی کے لیے ڈھگوسلہ دے دیا ہے جوڈیشل کمیشن. واپس آتے ہیں جی بریک کے بعد. ہوں صرف GFC کا فرق, کیونکہ عام پنکھا 120 واٹ بجلی کنزیوم کرتا ہے. جی وارم ویلکم بیک. خوشبخت شجاعت صاحبہ آپ کا کیا ٹیک ہے اس پہ؟ وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے ان کو ویسے ہی واپس لانے کے لیے سب کچھ کیا ہی ہے, اور آپ ان کے خلاف قرارداد لے گئی ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ طلال صاحب جو ہیں وہ بہت ہمدردانہ سوچ رکھتے ہیں اور بہت بڑا دل کیا ہے. جو باتیں ان لوگوں نے سنی ہیں ان باتوں کے بعد جس طرح یہ جواب دے رہے ہیں اور جس طرح یہ کھینچ کر لے کر آ گئے, ان کو بڑی بات ہے. لیکن ہم نے قانونی بات کی ہے. دیکھیں کامران صاحب, اس میں کوئی ایسی اختلاف برائے اختلاف نہیں ہے, ایک قانونی بات ہے, اس پہ سب متفق ہیں. الیکشن کمشنر بھی متفق ہے. جسٹس وجیہ الدین صاحب نے یہ فرمایا ہے جوڈیشل کمیشن دو جماعتوں کے درمیان نہیں ہے. یہ مطالبہ سب کا تھا کہ ہمارا بھی مطالبہ ہے. آج ہمارے آج کا جو شو ہے نا وہ طلال چودھری صاحب کے نام اور ان کی باتیں اور ان کی حکایتیں اور ان کے اقوال زریں ہمارا خواتین اور جو کی پیشن گوئی ہے 246 میں پھر علماء کا ہے, اور یہ سب پتا چلے گا کہ کتنے بڑے تعداد. قانون کی بات چل رہی ہے تو ایک بات چلتے چلتے میں بھی کہتا ہوں. جی فرمائیے. قانون کی بات میڈم نے کی ہے تو قانون کے مطابق وہ عمران فاروق قتل کیس کے ایک اور بھائی جو ہیں وہ معظم صاحب وہ پکڑے گئے, GIT بن گئی ہے, تو عمران فاروق کا قاتل پکڑا جائے. خدا میں ذرا